असम کو नाजरीन कैसे आप सब। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। नाजरीन, आपने अक्सर लोगों से ये बात सुनी होगी कि 11वीं शरीफ का दिन खास तौर पर हजरत सैयदना शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह से मंसूब किया जाता है और बहुत से लोग अकीदत और मोहब्बत के साथ इस दिन न्याज, फातिहा और लंगर का एहतमाम करते हैं। ये भी मशहूर है कि 11वीं शरीफ के मौके पर अल्लाह ताला के नाम पर खाना तकसीम करें और दुआएं मांगने और नेक नियति से सदका करने से बहुत सी मुश्किलात आसान हो जाती है, दिलों को सुकून मिलता है और घरों में बरकत आती है। लेकिन बहुत से लोगों के जहन में ये सवाल भी आता है कि आखिर 11वीं शरीफ की ये रिवायत कब और कैसे शुरू हुई। कहा जाता है कि हजरत शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह के विसाल मुबारक के बाद उनके मानने वालों और अकीदतमंदों ने हर महीने की 11 तारीख को उनकी याद में कुरान खानी, फातिहा, जिक्र और अज़कार और लंगर का एहतमाम शुरू किया और फिर आहिस्ता आहिस्ता ये सिलसिला मुख्तलिफ इलाकों और मुल्कों में फैलता गया और फिर ये एक रूहानी रिवायात की शक्ल इख्तियार कर गया। लोग इस दिन अल्लाह ताला की रजा के लिए खाना तकसीम करते हैं, गरीबों और मुहताजों की मदद करते हैं और बुजुर्गान दीन के फैज़ को याद करते हैं और असल मकसद सिर्फ यही होता है कि अल्लाह ताला की रजा हासिल की जाए, नेक अमाल किए जाए, दूसरों की मदद की जाए और हजरत शेख अब्दुल कादिर जिलानी की तालीमात से सबक लिया जाए। कुरान करीम में अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं, सुन लो बेशक अल्लाह के दोस्तों पर न कोई खौफ होता है और ना ही वो गमगीन होते हैं। नाजरीन, ये आयत अल्लाह ताला के उन खास नेक बंदों के बारे में है जिन्हें दुनिया औलिया अल्लाह के नाम से जानती है। ये वो पाकीज़ा हस्तियां होती हैं जिन्होंने अपनी जिंदगियां अल्लाह ताला की रजा, इबादत, तकवा और इंसानियत की भलाई के लिए वक्फ कर दी होती हैं। और ये किस्सा उस जमाने का है जब बगदाद की सरजमीन पर हजरत शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह लोगों की रहनुमाई फरमाया करते थे। लोग दूर दूर से उनसे फैज़याब होने के लिए आते थे और अपने दिलों के हाल बयान करते थे और अपनी परेशानियां सुनाते और आपकी नसीहतों से सुकून और हदायत हासिल करते थे। हजरत शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह न सिर्फ एक अजीम आलिम थे बल्कि आप एक ऐसे रूहानी पेशवा भी थे जिनकी बात दिलों में असर कर जाती थी। आप हमेशा लोगों को सब्र, सच्चाई, इबादत और अल्लाह ताला पर भरोसा करने की तलकीन फरमाया करते थे। एक दिन एक गरीब शख्स आपकी बारगाह में हाजिर हुआ। उसके कपड़े पुराने थे, चेहरे पर फाकों और परेशानी के आसार साफ दिखाई दे रहे थे और आंखों में बेबसी नुमाया थी। उसने निहायत अदब के साथ अर्ज किया, हजूर, मैं बहुत गरीब हूँ, मेरे पास ना तो कोई सहारा है और ना ही जिंदगी में आसानी। रिज़्क़ की तंगी ने मुझे परेशान कर रखा है, आप दुआ फरमा दे, अल्लाह ताला मेरी गुर्बत दूर फरमा दे। हजरत शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह ने निहायत शफकत और मोहब्बत भरे अंदाज में फरमाया, बेटा, अल्लाह ताला पर कामिल भरोसा रखो, नमाज की पाबंदी करो और हर इस्लामी महीने की 11वीं शरीफ को अल्लाह के नाम पर फातिहा, दुआ और खैरात का एहतमाम किया करो। अल्लाह ताला तुम्हारी जिंदगी में रिज़्क़, बरकत अता फरमाएगा और तुम्हारी तंगी को आसानी में बदल देगा। वो शख्स ये नसीहत अपने दिल में बसाकर वापस अपने गांव चला गया। अगरचे वो बहुत गरीब था लेकिन उसने हिम्मत नहीं हारी। उसने हर महीने 11वीं शरीफ के मौके पर थोड़ा बहुत खाना तकसीम करना, दुआ करना और नेक नियत से खैरात करना शुरू कर दी। वक्त गुजरता गया और उसके दिल में अल्लाह ताला पर यकीन पहले से ज्यादा मजबूत होता गया। लेकिन इस गाँव के ज्यादातर लोग उसके इस अमल को पसंद नहीं करते थे। वो सब गैर मुस्लिम थे और उन्हें ये बात अच्छी नहीं लगती थी कि वो शख्स हर महीने लोगों को जमा करे, दुआ करवाए और खाना तकसीम करे। एक दिन गांव के चंद लोगों ने उसे रोक लिया और सख्त लहजे में कहा, अगर तुमने दोबारा ये अमल किया तो हम तुम्हें सख्त सजा देंगे। वो शख्स ये बात सुनकर बहुत खौफजदा हो गया। उसके दिल में परेशानी पैदा हुई लेकिन उसने हिम्मत नहीं हारी। कुछ दिन बाद वो दोबारा हजरत शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह की बारगाह में हाजिर हुआ। उसकी आंखों में आंसू थे और आवाज में दर्द था। उसने अर्ज किया, हजूर, लोग मुझे इस अमल से रोकते हैं, मुझे धमकियां देते हैं और कहते हैं अगर मैंने दोबारा 11वीं शरीफ का एहतमाम किया तो मुझे सजा दी जाएगी। अब मैं क्या करूं? शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह ने उस बात को गौर से सुना और निहायत इत्मीनान से फरमाया, अगर वो तुम्हें इस बार मना करते हैं तो तुम अल्लाह की रजा के लिए पहले से भी ज्यादा साबित कदम हो जाओ। अगर वो इस बार रोके तो तुम 2 बार दुआ करना, खैरात और फातिहा का एहतमाम करो। ये अल्फाज सुनकर उस शख्स के दिल में हिम्मत पैदा हो गई। वो पहले से ज्यादा मजबूत इरादे के साथ वापस अपने गाँव की तरफ रवाना हुआ। रास्ते में उसे एक मुसाफिर मिला। उसने उस शख्स के चेहरे पर परेशानी देखी तो पूछा, तुम इतने फिक्रमंद क्यों हो? तो उस शख्स ने अपनी सारी हालत बयान कर दी। उसने बताया कि लोग उसे रोकते हैं, धमकाते हैं और उसके अमल को मजाक उड़ाते हैं। ये सुनकर वो मुसाफिर बोला, तुम ये सब छोड़ दो, इतनी तकलीफ उठाने का क्या फायदा? तुम हमारा मजहब इख्तियार कर लो, फिर तुम्हें ना कोई रोकेगा, ना कोई सताएगा और तुम्हें सुकून भी मिल जाएगा। ये बात सुनकर उस शख्स के चेहरे पर गैरत और ईमान के आसार नुमाया हो गया। उसने
نے نہایت ہی مضبوط لہجے میں جواب دیا، میرا رب مجھے جس حالت میں رکھے میں اس پر راضی ہوں۔ اگر غربت، تکلیف اور آزمائش میرے نصیب میں ہے تو میں اسے قبول کرتا ہوں۔ مجھے یہ دکھ ہزار خوشیوں سے بہتر ہے جو مجھے رب سے دور کر دے۔ یہ کہہ کر وہ وہاں سے چلا گیا۔ اس کے قدم کمزور تھے لیکن ایمان مضبوط تھا۔ گاؤں واپس پہنچ کر اس نے دوبارہ 11ویں شریف، دعا اور خیرات کا اہتمام شروع کر دیا۔ اس بار لوگوں کا غصہ پہلے سے کئی زیادہ تھا۔ ان لوگوں نے اس پر ظلم کیا، اسے سخت مارا اور پیٹا اور اس کا مذاق اڑایا اور اسے اتنا زخمی کر دیا کہ وہ کئی دن تک بستر سے نہ اٹھ سکا۔ وہ جسمانی طور پر کمزور ہو گیا تھا لیکن اس کے دل کا یقین پہلے سے زیادہ مضبوط ہو چکا تھا۔ تو جیسے وہ بہتر ہوا تو اس نے دوبارہ وہ عمل شروع کر دیا۔ لوگ حیران تھے کہ اتنی تکلیف کے باوجود وہ شخص اپنے رب کے راستے سے پیچھے ہٹنے کے لیے تیار نہیں تھا۔ آخر کار گاؤں والوں نے فیصلہ کر لیا کہ اب اس شخص کو بادشاہ کے سامنے پیش کیا جائے اور اسے پکڑ کر دربار میں لے گئے تو اس کے خلاف طرح طرح کی باتیں کرنے لگے۔ یہ شخص ہمارے کہنے کے باوجود بھی اپنے عمل سے باز نہیں آتا۔ ہم نے اسے کئی بار روکا لیکن یہ پھر بھی ہر مہینے لوگوں کو جمع کرتا ہے، دعا کرواتا ہے اور اپنے عقیدے پر قائم رہتا ہے۔ بادشاہ نے غصے میں آ کر اس شخص کو دیکھا۔ وہ کمزور ضرور تھا لیکن اس کے چہرے پر ایمان اور یقین کی روشنی تھی۔ بادشاہ نے سخت لہجے میں حکم دیا، اس شخص کو پھانسی دی جائے۔ یہ سن کر دربار میں خاموشی چھا گئی۔ سپاہی اس شخص کو پھانسی کے مقام پر لے جانے لگے لیکن اس کے چہرے پر خوف کی بجائے عجیب سکون تھا۔ جب اسے پھانسی کے تختے کے قریب لایا گیا تو اس نے آسمان کی طرف دیکھا اور پھر بغداد کی سمت رخ کیا اور روتے ہوئے عرض کیا، یا اللہ تو سب کچھ جانتا ہے، میں نے تیرے دین اور اپنے مرشد کی محبت میں یہ سب برداشت کیا ہے۔ یا میری سرکار، میں نے ہمیشہ سنا ہے حضرت شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ اپنے مریدوں کو کبھی تنہا نہیں چھوڑتے۔ آج مجھے آپ کی مدد کی ضرورت ہے۔ پھر جیسے جلاد نے رسی اس کے گلے میں ڈالی اور پھانسی دینے کی کوشش کی لیکن جیسے تختہ کھینچا گیا رسی اچانک ٹوٹ گئی۔ لوگ حیران رہ گئے۔ دوسری بار نئی رسی ڈالی گئی، پھر سے پھانسی دینے کی کوشش کی گئی مگر اس بار بھی رسی ٹوٹ گئی۔ اس بار دربار میں خوف اور حیرانگی پھیلنے لگی۔ تیسری بار اور بھی مضبوط رسی لائی گئی۔ سب لوگ خاموشی سے کھڑے تھے۔ جلاد نے پوری طاقت سے پھانسی دینے کی کوشش کی لیکن اس بار پھر رسی ٹوٹ گئی۔ ہر طرف خاموشی تھی، لوگوں کے چہروں پر حیرت تھی جبکہ بادشاہ کے دل میں خوف پیدا ہو چکا تھا۔ اس شخص نے آنکھوں میں آنسو لیے آسمان کی طرف دیکھا اور کہا، سب میرے رب کا کرم اور حضرت شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ کی دعا کی عنایت ہے۔ یہ سب دیکھ کر بادشاہ کے دل پر گہرا اثر ہوا۔ وہ حیران بھی تھا اور خوفزدہ بھی، کیونکہ اس نے اپنی آنکھوں سے ایک ایسی بات دیکھی تھی جس کی کوئی عام وجہ سمجھ نہیں آ رہی تھی۔ کہا جاتا ہے کہ اس واقعے کے بعد بادشاہ خود بغداد پہنچا اور حضرت شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ کی بارگاہ میں حاضر ہوا۔ وہ نہایت ہی عاجزی کے ساتھ بیٹھ گیا اور عرض کیا، میں نے ایک ایسے شخص کو دیکھا جو ہر تکلیف، ہر ظلم اور ہر آزمائش کے باوجود اپنے ایمان پر قائم رہا۔ اب مجھے سمجھ آ گیا ہے کہ اللہ والوں کے ساتھ اللہ کی خاص مدد ہوتی ہے۔ یہ سن کر حضرت شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ نے اسے اللہ کی رحمت، سچی توبہ اور نیک راستے کی اہمیت سمجھائی اور پھر آپ نے فرمایا، جو شخص اللہ تعالیٰ پر سچا یقین رکھتا ہے، نیک نیتی کے ساتھ خیرات کرتا ہے، دعا کرتا ہے اور اللہ والوں سے محبت رکھتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کے دل کو سکون عطا فرماتا ہے اور اس کی مشکلات میں آسانی پیدا فرما دیتا ہے۔ آہستہ آہستہ یہ واقعہ مختلف علاقوں میں مشہور ہو گیا۔ لوگ 11ویں شریف کے دن دعا، فاتحہ، خیرات اور لنگر کا اہتمام کرنے لگے۔ بہت سے لوگوں نے اسے صرف ایک رسم کے بجائے اللہ تعالیٰ کی رضا، نیک نیتی، محتاجوں کی مدد اور بزرگان دین سے محبت کا ذریعہ سمجھا۔ تو ناظرین، اس واقعے کا اصل پیغام یہ ہے کہ انسان کو ہر حال میں اللہ تعالیٰ پر یقین رکھنا چاہیے۔ اگر حالات مشکل ہوں، لوگ مخالفت کریں یا راستہ مشکل لگے تو تب بھی اپنے رب سے مکمل تعلق مضبوط رکھنا چاہیے۔ اولیاء اللہ کی محبت انسان کو اللہ کے قریب کرتی ہے اور سچی نیت سے کیا گیا ہر نیک عمل انسان کو زندگی میں برکت، سکون اور آسانی کا سبب بن سکتا ہے۔ اور اگر یہ واقعہ آپ کے دل کو چھو گیا ہو تو اسے صرف ایک کہانی نہ سمجھے بلکہ اپنے لیے ایک نصیحت بھی سمجھے۔ اللہ تعالیٰ پر یقین، نیک لوگوں کی محبت اور صبر کبھی ضائع نہیں جاتا۔ درود و سلام ہو حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر اور آپ کی آل پاک پر۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہو تو کمنٹ میں یا غوث پاک مدد ٹائپ کریں۔ جزاک اللہ۔